मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको एक हैरान कर देने वाला वाक़या सुनाने वाले हैं जिसको सुनकर आप लोगों का ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है दो अल्लाह वाले दोस्तों का और एक फ़कीर बुढ़िया का। इस वाक़ये को जानने के लिए एंड तक हमारे साथ रहिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बस्ती में दो दोस्त रहते थे। वो बहुत ही नेक परहेजगार थे, मगर उनके पास कोई कारोबार ना था। वो अपने अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहते और जो कुछ खाने को मिल जाता वो खा लेते। उन्होंने कभी किसी को दुख तंगी ना दी थी। एक दिन एक दोस्त दूसरे से कहने लगा, हम दोनों के पास कोई कारोबार नहीं है, क्यों ना हम दोनों किसी और मुल्क चले जाएं। अगर सिर्फ अपनी बात होती तो अलग बात थी। हम तो रूखी सूखी खाकर अल्लाह का शुक्र अदा कर लेते हैं। हम लोगों के पास माँ बाप हैं, बहन भाई हैं, उन सब के लिए हमको कुछ और करना होगा। तो इन दोनों दोस्तों ने ये फैसला किया कि हम किसी और मुल्क चलते हैं। जब वो दूसरे मुल्क चले गए तो उन्हें कोई ख़ास कारोबार ना मिला, कोई रोज़गार ना मिला और कोई छोटा मोटा काम करके गुजारा करते रहे। फिर इनको किसी नेक इंसान ने कसाब की शॉप का मशवरा दिया, तो इन दोनों ने मिलकर कसाब का पेशा इख्तियार किया। वो दोनों गोश्त फरोख्त करने लगे। इसी तरह वो मेहनत करते और कभी भी अपने काम में कोई भी हेरा फेरी ना करते। वो दोनों बहुत ही रहम दिल थे। जब काफ़ी अरसे के बाद इन दोनों ने काफ़ी रकम जमा कर ली तो उन्होंने अपने मुल्क जाने का फैसला किया। इन दोनों दोस्तों ने सारी रकम जमा की हुई थी, वो एक थैली में डाली और जाने लगे। फिर अभी उन्होंने कुछ फैसला तय किया था, अभी कुछ फासला बहुत ही कम तय किया था। अभी वो उसी इलाके के जंगल में थे कि रास्ते में उन्होंने एक बुढ़िया को सदा लगाते देखा। बुढ़िया भीख मांग करती थी। वो बुढ़िया आज ये सदा लगा रही थी कि हाय मेरी किस्मत, आंखों की रोशनी भी गई और दौलत भी गई। काश मुझे एक बार फिर अपने हाथ पर रुपया रखने का मौका मिल जाए। वो बार बार यही अल्फाज दोहरा रही थी। जब इन दोनों ने इस बुढ़िया की ये सदा सुनी तो इससे पूछने लगे कि आप किस्मत से यूं शिकवा क्यों कर रही हैं। इस फकीर बुढ़िया ने कहा, ये क्या बताऊं बेटा, मैं एक वक्त था कि मैं भी तुम्हारी तरह सुखी थी। मेरी भी बहुत सी जायदाद थी। मेरी बदकिस्मती कि सब कुछ तबाह हो गया और मैं अमीर से फ़कीर हो गई। इन दोनों दोस्तों से इनमें से एक अल्लाह वाले ने कहा कि आप ये क्यों कह रही हैं कि काश एक बार फिर अपने हाथ पर रुपया रखने का मौका मिल जाए। इस बुढ़िया ने कहा, कभी मेरे पास हज़ारों रुपए थे और अब जी चाहता है कि अपना ना सही दूसरों का रुपया ही अपने हाथ पर रखकर थोड़ी देर के लिए अपने आप को खुश कर लूं। असल में वो बुढ़िया जो थी वो बहुत होशियार और चालाक थी। वो ऐसे ही आते जाते मुसाफिरों को उल्लू बना लिया करती थी। वो दोनों दोस्त बहुत ही रहम दिल थे। इन दोनों ने आपस में मशवरा किया, क्यों ना हम अपनी इस थैली को इस अम्मा जी के हाथ में दे दें, वो अपना दिल खुश कर लें। दोस्त ने कहा, ठीक है। उन्होंने अपनी थैली इस फकीर बुढ़िया के हाथ में थमा दी और कहा, लो आप अपना दिल खुश कर ले अम्मा जी। वो फकीर बुढ़िया इनका शुक्रिया अदा करने लगी और इस थैली को खोलकर सिक्के टटोलने लगी। जब थोड़ी देर बाद इन दोस्तों ने अपनी थैली इस फकीर बुढ़िया से वापस मांगी तो ये सुनते ही बुढ़िया अपने तेवर बदल गई। उसने कहा, थैली? कौन सी थैली? किस थैली की बात कर रहे हो बेटा? वो कहने लगे, अम्मा जी आप मजाक कर रही हैं, हमारी थैली वापस करें, हमें अपने मुल्क वापस जाना है। इस फकीर बुढ़िया ने इस थैली को मजबूती से थाम लिया और कहने लगी कि क्या ज़माना आ गया है। मेरी सारी उम्र की भीख मांग कर जमा की हुई रकम, मेरी उम्र भर की कमाई छीनना चाहते हो? इतना कहकर वो बुढ़िया चला दी। इन दोनों दोस्तों ने बुढ़िया से थैली मांगने की बहुत कोशिश की और वो ज़ोर ज़ोर से चलाने लगी, अरे लोगों मुझे बचाओ, ये डाकू मुझे लूट रहे हैं। लोग इस बुढ़िया की चीखों पुकार सुनकर दौड़े चले आए। इन दोनों दोस्तों को डाकू समझकर पकड़ लिया गया। वो बेचारे लोगों को बहुत यकीन दिलाते रहे कि पैसा इनका है, बुढ़िया ने धोखे से हथियाया है, मगर इन दोनों की बात किसी ने ना सुनी। जब इनके मसले का हल कोई ना निकला
تو لوگ ان کو بادشاہ کے دربار پر لے گئے۔ بادشاہ بہت عقل مند تھا، اس نے پہلے فقیر بڑھیا اور پھر ان دونوں دوستوں کی کہانی سنی۔ ان دونوں دوستوں نے اپنا فیصلہ اپنے اللہ پر چھوڑ دیا کہ اللہ تعالیٰ جو ہوتا چاہتا ہے اس میں ہمارے لیے بہتری ہوگی۔ ادھر دربار میں بیٹھے سب لوگ ان دونوں آدمیوں کو ہی برا بھلا سمجھ رہے تھے۔ وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ دونوں ڈاکو ہیں اور یہ اماں جی کو لوٹنا چاہ رہے ہیں۔ بادشاہ نے ان دونوں آدمیوں کو اپنے پاس بلایا اور پوچھا کہ یہ رقم آپ لوگوں کے پاس سے کیسے آئی؟ تو ان دونوں نے کہا ہم دونوں قصاب کا پیشہ کرتے ہیں اور گوشت فروخت کر کے یہ رقم جمع کی ہے۔ پھر اس بڑھیا سے پوچھا تو اس بڑھیا کہنے لگی میں سارا دن بھیک مانگتی پھرتی ہوں، میں نے یہ بھیک مانگ کر جمع کی ہے، یہ میری عمر بھر کی جمع کی ہوئی رقم ہے۔ بادشاہ جو تھا کہ بہت ہی عقل مند تھا، انہوں نے اپنے غلاموں کو حکم دیا کہ ایک بڑی سی کڑاہی لاؤ اور اس کڑاہی میں پانی ڈال کر گرم کرو۔ وہ دونوں دوست بادشاہ کا حکم سن کر سوچنے لگے کہ بادشاہ شاید ہمیں کھولتے ہوئے پانی میں ڈال کر مار دے گا، مگر انہوں نے اپنے آپ کو مطمئن رکھا اور فیصلہ اپنے اللہ پر چھوڑ دیا۔ جب پانی بہت زیادہ گرم ہو گیا تھا تو بادشاہ نے حکم دیا تھیلی کھول کر سارے سکے پانی میں ڈال دو۔ بادشاہ کے حکم کی تعمیل کی گئی اور سارے سکے اس پانی میں ڈال دیے گئے، اور بادشاہ نے سب کو حکم دیا کہ اس کڑاہی سے دور ہٹ جائیں۔ جب سب اس کڑاہی سے دور چلے گئے اور بادشاہ خود کڑاہی کے پاس جا کر پانی کی سطح کو غور سے دیکھنے لگا۔ پانی کی سطح کو دیکھنے کے بعد بادشاہ تھوڑی دیر خاموش ہوا، اس بڑھیا کو دیکھنے لگا۔ پھر تھوڑی دیر بعد بادشاہ واپس اپنے تخت پر بیٹھا۔ اس کے بعد اس نے حکم دیا کڑاہی کا پانی گرا دیا جائے، یہ بڑھیا جھوٹی ہے، اس کو قید خانے میں ڈال دیا جائے اور روپے یہ دونوں ان کے حوالے کر دیے جائیں۔ بادشاہ کا یہ فیصلہ سن کر دونوں دوست خوش ہوئے۔ شاہی فیصلے کے مطابق انہیں ان کا روپیہ واپس مل گیا۔ دونوں بادشاہ کو دعائیں دیتے رخصت ہو گئے۔ اس فقیر بڑھیا کو قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ دربار میں ہر شخص حیران تھا کہ بادشاہ نے ان آدمیوں کی سچائی اور اس جھوٹی بڑھیا کے مکار کا کیسے پتہ چلا۔ لوگ یہ بات جاننے کے لیے بہت بے چین تھے۔ آخر کار قاضی نے ہمت کر کے پوچھا تو بادشاہ نے کہا ہم نے گرم پانی کی سطح پر گوشت کی چکنائی دیکھ کر اندازہ لگا لیا تھا کہ یہ روپیہ ان دونوں نے اپنی محنت سے کمایا ہے، گوشت فروخت کر کے کمایا گیا پیسہ ان دونوں کا ہے۔ بادشاہ کی یہ بات سن کر پورے دربار میں موجود ہر شخص بادشاہ کی دانائی اور انصاف پسندی پر عش عش کر اٹھا۔ اس طرح بڑھیا کی مکاری سب کے سامنے آ گئی۔ جب اس بڑھیا کو قید خانے میں ڈالا گیا تو اصل میں وہ بڑھیا نہیں تھی، وہ ایک جوان لڑکی تھی جس نے بڑھیا کا روپ لیا ہوا تھا۔ وہ بڑھیا کا روپ لے کر ہر آتے جاتے مسافر کو لوٹ لیا کرتی تھی، اور وہ دونوں دوست واپس اپنے ملک چلے گئے۔ آخر میں اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک اچھی بات کہنے اور اس کو آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کر دیں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے اور ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اللہ حافظ۔